मेरा शौहर कॉलेज की लड़कियों से दोस्ती करता और उनकी जिंदगी बर्बाद कर देता। शौहर से कहती अब तो ये काम छोड़ दे, तेरी बेटी भी कॉलेज जाने लगी है। मेरी बेटी हमसाए के घर जाती तो इसे गालियां देती, दफा हो जाए यहाँ से, तेरे जैसी बेटी मर जाए तो अच्छा है। ये सुनकर मेरा कलेजा फट जाता। एक शाम बेटी को कॉलेज लेने गई तो मेरी जान निकल गई। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। मेरे दो भाई थे। दो भाइयों की इकलौती बहन होने की वजह से मैं सबकी लाडली थी। मेरे घर वाले मुझ पर जान छिड़कते थे। मेरे मुंह से कोई फरमाइश निकलने से पहले ही मेरे माँ बाप उसको पूरा कर देते थे। लाडली होने के बायस मैं थोड़ी नाजुक मिजाज भी थी कि जरा कुछ होता मैं बीमार हो जाती थी। मेरे माँ बाप फिर मेरी तीमारदारी करते और जब तक ठीक ना होती वो भी सुख का सांस ना ले पाते। यूं मैंने नाजो नखरों के साथ अपने माँ बाप के यहाँ वक्त गुजारा। वक्त गुजरता गया और अब मेरी उम्र शादी की हो गई थी। मैं चूंकि अपने माँ बाप की लाडली थी, इसलिए मेरे दूर जाने का सोचकर मेरे माँ बाप रोने लगते थे। जाहिर है मैं कभी उनसे दूर भी नहीं रही थी, लेकिन उनकी बेटी तो ब्याहनी ही थी ना। आखिरकार मेरा रिश्ता एक सुलझे हुए इंसान से हो गया। मेरे माँ बाप ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके लड़के के मुतालिक छानबीन की थी। उन्हें बज़ाहिर तो कोई खामी नुक्स नजर नहीं आया। भाई तो मुझसे छोटे थे, लिहाजा मेरे माँ बाप और मेरे मामू चाचू लोगों ने ही मेरा रिश्ता करवाया। मैं अपने माँ बाप की खुशी में खुश थी और जो एक दिन उनकी दुआओं के साथ ससुराल रुखसत होकर अपने शौहर के साथ आ गई। मेरा ससुराल बहुत खुशहाल और अच्छा था। मेरा शौहर भी बहुत प्यार करने वाला, ख्याल रखने वाला था। मैं शादी के बाद अपने शौहर के साथ अपने ससुराल वालों के साथ ही रहती थी। मेरे ससुराल वाले बहुत अच्छे थे। शुरू शुरू में तो मैं उनके साथ रहती थी तो सब ठीक था, लेकिन फिर सास ससुर के इंतकाल के बाद सब बहन भाई अलग हो गए, इसलिए हम भी अलग घर लेकर सबसे अलग हो गए। जाहिर है शादी के बाद हर एक की अपनी फैमिलियां होती हैं, तो एक साथ गुजारा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं जब तक अपने ससुराल वालों के साथ थी तब तक तो सब ठीक था, लेकिन जब से अलग हुई थी मेरे शौहर के तौर अतवार कुछ अच्छे नहीं थे। हमारी शादी को तकरीबन 2 साल हो गए थे और अल्लाह ने हमें एक प्यारी सी बेटी से भी नवाजा था। शौहर मेरे सुबह शाम रात को देर से घर आते और कभी कभी तो रात को भी घर न आते, बल्कि सुबह आते थे। मुझे उनके अंदाज कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। मैं जब पूछती मुझे कुछ ना कुछ कहकर टाल देते और बिलाखिर मुझे वो राज पता लगा जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी थी। मेरे कदमों तले जमीन सिरका दी गई थी। मेरे शौहर के लड़कियों के साथ ताल्लुकात थे। लड़कियां भी कॉलेज की होती थी। मेरे शौहर चूंकि हैंडसम और गोरे चिट्टे थे, इसलिए लड़कियां भी उन पर मरती थी। मैं हमेशा उनको खबरदार करती थी कि किसी भी गलती से लड़की से आंख उठाकर नहीं देखना। वो मेरी बात पर हंस देते थे, लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरा शौहर कॉलेज की लड़कियों से दोस्ती करके उनकी जिंदगी बर्बाद कर देता है। ये सब मुझे उनके नंबर से मौसूल होने वाली कॉल मैसेजेस पढ़कर अंदाजा हुआ था। मेरे शौहर ने अपने हुस्न और खूबसूरती को हथकंडा बनाया हुआ था, इसे सब उनकी जाने मुतवज्जा होती थी और अपना दिल हार कर बैठ जाती थी। जब मुझे अपने शौहर की हकीकत का पता चला तो मैं सदमे में चली गई थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। हमारी एक बेटी भी थी। शुरू शुरू में तो मेरे शौहर मुझसे बहुत कुछ छुपाते थे। मैं उनसे कुछ पूछती वो टाल देते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे उन पर शक होने लगा था। मेरे शौहर कहते थे कि तुम शक्की मिजाज हो, हालांकि ऐसा नहीं था। जाहिर है मेरे शौहर अचानक से यूं बदले बदले से हो गए थे। ख्वाह इन्होंने मेरा ख्याल रखने में या मुझे प्यार देने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी, लेकिन मैं ऐसे प्यार मोहब्बत और अपनायत का क्या करती जो महज दिखावे के लिए होता था या जो सिर्फ मेरा दिल रखने के लिए होता था। असल में तो उनका दिल बाकी लड़कियों की जानी मुतवज्जा होता था। मैं अपने शौहर से बहुत लड़ने लगी थी। मेरे घर का गोया चैनो सुकून बर्बाद हो गया था। दिल करता था कि सब छोड़ छाड़ कर मायके चली जाऊं, अपने अम्मी अब्बू भाइयों को सब बता दूं, लेकिन उन्हें बुढ़ापे में ये दुख देना मुझे गवारा नहीं था। मैं वैसे भी उनकी लाडली थी। अगर मेरी जिंदगी का हाल सुनते तो गोया सदमे से ही मर जाते। फिर मेरी एक बेटी भी थी। मैं कैसे उसको अपने शौहर के पास अकेली छोड़ सकती थी। मेरी बेटी अभी छोटी थी और उसकी परवरिश के लिए माँ बाप दोनों का साया एक साथ होना जरूरी था। अपनी बेटी की अच्छी तरबियत और उसके बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए मैंने अपने शौहर के साथ कंप्रोमाइज कर लिया कि इसके अलावा और कोई चारा जो नहीं था। जिस तरह मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इस तरह मेरी बेटी भी मेरी इकलौती बेटी थी और मैंने अपनी बेटी के लिए हर दुख सहने का फैसला कर लिया था। वक्त गुजरता गया और मेरी बेटी बड़ी हो गई। स्कूल के बाद अब उसके कॉलेज का दौर शुरू हो गया था, लेकिन इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद भी मेरे शौहर नहीं बदले थे। आज भी वो रातों रात कहीं बिन बताए निकल जाते थे और आज भी उनके मोबाइल पर लड़कियों की कॉलें आती थी। मैं अंदर ही अंदर कुटती थी, जलती थी और अपने शौहर को खुदा वास्ता रसूल का देकर कहती थी कि अब तो ये काम छोड़ दें, उनकी भी बेटी है, कॉलेज जाती है, लोग क्या कहेंगे। मेरे शौहर मेरी बात पर खामोश रहते थे और एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते थे। हम अपनी बेटी के लिए उसके आइडियल कपल थे, क्योंकि हम दोनों मियाँ बीवी का जो भी इख्तलाफ था और जो मेरे शौहर की सच्चाई थी, वो हमने कभी अपनी बेटी के सामने नहीं आने दी थी। हम हमेशा उसके सामने खुशबाश नजर आते, लेकिन इसके पीठ पीछे मैं अपने शौहर को जेरे खुंद नजरों से देखती थी। एक ही घर में रहते हुए मेरी बेटी भी कभी इस बात को नोट ना कर सकी कि उसके माँ बाप किस वजह से अलग थलग रहते हैं। शायद उसकी पढ़ाई की मसरूफियात ही इतनी थी और फिर हम खुद भी एहतियात बरतते थे
کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ ہمارے تعلق کا اثر ہماری بیٹی پر پڑے۔ ہم جس محلے میں رہتے تھے وہاں رہتے ہوئے کوئی 18 سال ہونے والے تھے، اور مجھے کبھی کبھی حیرت ہوتی تھی کہ میرے شوہر کے خفیہ کارناموں کا کیا کسی دوسرے نے نہیں نوٹ کیا تھا۔ ظاہر ہے انسان 4 دن کہیں رہ لے تو اس کے طور اتوار، عادات و اخلاق سے واقف ہو جاتے ہیں، اور آج 18 سال گزر جانے کے بعد بھی میں حیران ہوتی تھی کہ ہماری پوری سوسائٹی ہمیں عزت و احترام کی نظر سے دیکھتی تھی۔ ایک طرف سے یہ چیز میرے لیے سکون کا باعث بھی تھی کہ شکر ہے میرے شوہر کے کارناموں نے ہماری بظاہری زندگی پر کوئی اثر نہیں چھوڑا اور سب ہمیں آئیڈیل فیملی سمجھتے تھے۔ تو دوسری جانب کبھی کبھی خیال آتا کہ شاید میرے شوہر بہت زیادہ امیر ہیں، اسے سب پیسہ دے کر منہ بند کیے ہوئے ہوں۔ ظاہر ہے آج کے دور میں پیسہ بولتا ہے، اور کسی کا کردار کتنا ہی میلا کچیلا کیوں نہ ہو، پیسے کی وجہ سے لوگ سب بھول جاتے ہیں۔ بہرحال میں نے آج تک صرف اپنی بیٹی کے لیے اور اپنے بوڑھے ماں باپ کی خوشی کے لیے اپنا یہ دکھ سینے میں چھپا کر رکھا تھا، اور جب بھی مائکے جاتی خوش باش ہو کر جاتی کہ کسی کو کچھ خبر نہ لگی۔ میں اپنے شوہر کو سمجھا سمجھا کر تھک چکی تھی کہ اب تمہاری بیٹی بڑی ہو گئی ہے اور وہ کالج جاتی ہے، تمہاری اب یہ حرکتیں تمہیں زیب نہیں دیتی، کسی اور کا نہیں صحیح اپنی بیٹی کا ہی سوچ لو۔ لیکن میرا کہنا نہ کہنا ایک برابر تھا۔ میرے شوہر میری کسی بات پر توجہ نہیں دیتے تھے۔ میری بیٹی جس کالج میں پڑھتی تھی وہاں لڑکے لڑکیاں ساتھ پڑھتے تھے، اور اس کالج میں بھی ایڈمیشن میری بیٹی نے اپنی مرضی سے لیا تھا۔ میرے شوہر نہ جانے کیوں اس کالج پر ایڈمیشن کروانے پر راضی نہیں تھے، لیکن پھر ان کی بیٹی کی ضد کے آگے انہیں ہار ماننا پڑا۔ بعد میں مجھے پتا چلا کہ میری شوہر اکثر وہاں لڑکیوں سے ملنے جاتے ہیں، تبھی انہوں نے بیٹی کا داخلہ اس کالج میں کروانے سے منع کیا تھا۔ ایک دفعہ ڈرائیور کہیں ٹریفک میں پھنس گیا تھا، اس نے میری بیٹی کو کالج سے لینے جانا تھا، اس نے مجھے کال کر کے بتایا کہ بی بی جی میں ٹریفک میں پھنس گیا ہوں، آپ کسی طرح بٹیا کو کالج سے لے لیں۔ یہ سن کر میں خود ہی اپنی بیٹی کو کالج سے لینے چلی گئی۔ میں جب کالج پہنچی اور اپنی بیٹی کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں پھرائیں تو سامنے منظر دیکھ کر میرے قدموں تلے سے جان نکل گئی۔ مجھے ایسا لگا گویا سب ختم ہو گیا ہو۔ میں اپنی بیٹی کو لیے بغیر ہی گھر واپس آ گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، کیسے بتاؤں۔ میں سوچ رہی تھی کہ میں نے جو دیکھا تھا کیا وہ میری آنکھوں کا دھوکا تھا، لیکن اگر سچ تھا تو اس سچائی کا سامنا کرنا بہت مشکل تھا۔ میں گھر آ کر جلی پیر کی بلی کی طرح بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلنے لگی کہ باہر گاڑی کے ہارن کی آواز سنائی دی۔ مجھے پتا تھا کہ میری بیٹی ہی ہوگی، لیکن مجھے یہ بھی تھا کہ اس کے ساتھ کوئی اور بھی ہوگا، لیکن وہ اکیلی ہی تھی۔ اسے دیکھ کر میری آنکھوں میں غصہ اتر آیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اپنی بیٹی کے ساتھ کیسا رویہ اپناؤں، میں اسے کیا کہوں۔ مجھے اس پر غصہ بھی آ رہا تھا تو مجھے شرمندگی بھی ہو رہی تھی۔ میں ماں ہو کر اتنی لاپرواہ کیسے ہو سکتی تھی، کیسے میں اتنی لا علم ہو سکتی تھی۔ میری بیٹی مجھ سے نظریں چرائے بغیر اپنے کمرے میں چلی گئی، اور میں بت بنی وہیں کھڑی۔ میرا دل کر رہا تھا کہ زمین اپنا منہ کھولے اور میں اس میں دھس جاؤں۔ مجھے اپنی بے انتہا کی ذلت محسوس ہو رہی تھی۔ میں بہت حساس بھی تھی، مجھے بہت رونا آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو گیا۔ میں اب کیسے منہ دکھاؤں گی سب کو، میں اتنی احمق پاگل کیسے ہو سکتی ہوں۔ میں جو سمجھتی تھی کہ میں اپنے گھر کے مکینوں کو اچھے سے جانتی ہوں، لیکن میں ہی لا علم نکلی۔ میں نے ہمیشہ ہر بات کے لیے اپنے شوہر پر الزام تراشی کی تھی کہ ان کے فیر فار کی وجہ سے میں جھیل رہی ہوں، اور آج جو دیکھا وہ سب گویا میرے یقین سے باہر تھا۔ آج کالج کے باہر موجود اس منظر نے میرے منہ پر گویا تماچا مارا دیا تھا۔ میں سسک رہی تھی، رو رہی تھی۔ کتنے میں میری بیٹی آئی اور اس کی آنکھیں بھی آنسو سے لبالب تھیں، اس کے ہاتھ جڑے ہوئے تھے اور وہ گویا مجھ سے معافی مانگ رہی تھی۔ میری بیٹی ہاتھ جوڑے مجھے کہہ رہی تھی کہ اماں مجھے معاف کر دے، اور بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی، صفائیاں دے رہی تھی، رو رہی تھی، لیکن میں تو گویا کچھ سن ہی نہیں رہی تھی۔ میں نے انہیں شدت غم سے چلا کر کہا کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ اور مجھے اپنی شکل نہ دکھائے۔ میری بیٹی مجھے منانے کو آگے بڑھی، لیکن اس وقت میری حالت ایسی تھی کہ گویا میرے سامنے اگر کچھ ہو تو میں اسے چیر پھاڑ کر رکھ دوں۔ میری بیٹی میرے سامنے آئی اور مجھے منانا ہی چاہتی تھی کہ میرا ہاتھ اٹھا اور ایک زوردار چاٹا اس کے گال پر پڑا۔ وہ ششدر سے مجھے دیکھتی رہی اور پھر روتے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ مجھے اس وقت کسی چیز کا کوئی ہوش نہیں تھا، اگر یاد تھا تو بس اتنا تھا کہ میں اتنی لا علم کیسے ہو سکتی ہوں کہ میرے ناک کے نیچے سب ہوتا رہا اور میں بے خبر لا علم رہی۔ رات ہوئی تو میرے شوہر آئے، لیکن میں کمرے سے باہر نہ نکلی۔ ملازمہ نے کھانا لگایا اور وہ مجھے لینے کے لیے آئی۔ کھانا لگ گیا ہے، لیکن میری تو بھوک ہی مر چکی تھی۔ میں نے اسے جھاڑ دیا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ میری بیٹی اور میرا شوہر کمرے میں آئے۔ دونوں نے مجھے زبردستی کھانا کھانے کو کہا، لیکن میں نے اس قدر سختی سے دونوں سے بات کی کہ دونوں ہی خاموش ہو گئے۔ میں گہرے صدمے میں تھی۔ میری بیٹی مجھے منانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن میں کچھ بھی نہیں سن رہی تھی۔ خیر اس کے بعد وہ دونوں میرے کمرے سے نکل گئے اور میں مکمل خاموش بیٹھی چھت کو تکتی رہی تھی۔ ایک عورت شادی کے بعد اپنا سب کچھ اپنے اولاد اور اپنے شوہر پر وار دیتی ہے، انہی کے لیے جیتی ہے اور انہی کے لیے مرتی ہے۔ شوہر سے محبت کے 2 بول بولے ہوئے تو مجھے سالوں گزر گئے تھے کہ مجھے اس شخص پر اعتبار نہ رہا تھا۔ وہ زمانے کے تانوں سے بچنے کے لیے اور اپنی بیٹی کے لیے سب کچھ برداشت کرتی رہی، لیکن آج ایسا لگ رہا تھا جیسے میری تمام عمر کی ریاضت لمحوں میں ملیہ میٹ ہو گئی ہے۔ شوہر تو شروع سے ہی میرا نہ تھا، لیکن میری اولاد بھی میری نہ ہوئی۔ یہ دکھ مجھے اندر ہی اندر ختم کر رہا تھا۔
मैं शर्मिंदा भी थी, लेकिन मुझे दुख भी था। मैंने अपनी बेटी को जैसा समझा था, उसके बिल्कुल उल्ट निकली थी। मेरी बेटी भी मेरी ना हो पाई थी। मेरे पास इस घर में रहने की कोई वजह ना रही थी, इसलिए मैंने सोच लिया था कि मैं कल सुबह अब ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। फिर चाहे मेरे बूढ़े माँ बाप सदमे से दो चार हो, लेकिन मैंने सब छोड़ छाड़ कर चले जाना है। सुबह हुई तो मैंने बैग पैक किया। शौहर घर नहीं थे और बेटी अपने कमरे में थी, और जो मैं इस घर को अपनी तरफ से हमेशा के लिए अलविदा कहकर घर से निकल आई थी। मायके पहुंचते ही सबने मेरे यूं अचानक आने पर हैरत का इजहार किया। पहले पहल तो दिल किया कि सब सच सच बता दूं कि अब कुछ छुपाने को बाकी नहीं रह गया था, लेकिन फिर कुछ सोचकर सच चुप हो गई और उनसे कहा कि मायके की याद आ रही थी, इसलिए यूं बिन बताए ड्राइवर के साथ चली आई। मैंने अपने शौहर और अपनी बेटी के मुतल्लिक भी झूठ बोला कि बेटी के एग्जाम्स थे और शौहर कुछ कारोबारी मसाइल में उलझे हुए थे, इसलिए उन्हें नहीं आए। अल्लाह अल्लाह करके सबको इत्मीनान हुआ था, लेकिन मेरा दिल था कि डूबता ही जा रहा था। जब उनको सब पता चल जाएगा तो उन पर क्या गुजरेगी। मैं अपने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाए सबसे मिल रही थी और सबके बीच में बैठी गप्पे लड़ा रही थी। मेरे आईने से मायके में गोया रौनक लग गई थी। अम्मा अब्बा झुर्रियों भरे चेहरे से मुस्कुरा रहे थे। मेरे भतीजे भतीजियां फुप्पो फुप्पो बोलते थकते ना थे। कुछ दिन यूं ही बज़ाहिर हंसी खुशी गुजरे। इस दौरान मेरी बेटी और मेरे शौहर की कई कॉल्स आई, लेकिन मैंने कोई जवाब ना दिया था। मैंने घर से निकलते वक्त मुलाजमा से कह दिया था कि मैं मायके जा रही हूँ, हमेशा के लिए। लिहाजा अपने साहिब और छोटी बीबी जब पूछे तो बता देना। बहुत दफा दिल करता था कि बेटी की कॉल अटेंड कर लूं या शौहर से बात कर लूं, लेकिन मैं किस मुंह से बात करती। जिस औरत ने शौहर के होते हुए जवानी में ही बेटी का रूप धार लिया हो, जो शौहर की कुर्बत के लिए तरसी हो, और जिस माँ ने अपनी औलाद के लिए सब कुछ सहा हो, कुर्बान किया हो, उस पर क्या गुजर सकती है। एक दो दफा तो मेरे शौहर और मेरी बेटी मुझसे मिलने तक आए, लेकिन मैं तो नजरें मिलाने के काबिल ही नहीं रही थी। वो दोनों हर बार मायूस होकर लौट जाते थे। मेरे मैके वाले मेरा बहुत ख्याल रख रहे थे, लेकिन मुझे यहाँ आए बहुत दिन हो चुके थे और सब बहुत परेशान हो गए थे कि आखिर ऐसी क्या वजह है जो मैं अपने घर नहीं जाना चाह रही थी। मेरे माँ बाप तो ढके छुपे लफ्जों में मुझसे पूछा था कि कहीं मेरा मेरे शौहर से झगड़ा तो नहीं हो गया, लेकिन मैंने मुस्कुराकर उनकी बात टाल दी थी। अब जाहिर है वो खुलकर मुझसे तो नहीं कह सकते थे ना कि अपने घर चली जाओ या अपने घर तुम क्यों नहीं जा रही। तकरीबन एक माह होने को था मैं अपने मैके में मौजूद थी। शादी के बाद कभी इतना अरसा मैं मैके में नहीं रुकी थी, फिर जाहिर है उनका हैरान होना तो बनता था ना। इस एक माह के अरसे में कोई 20 मरतबा मेरे शौहर और मेरी बेटी राब्ता करने की कोशिश कर चुके थे और कोई 6-7 मरतबा मुझसे मिलने की गर्ज से भी आ चुके थे, लेकिन मैंने कोई ना कोई बहाना बनाकर उनसे मिलने से इनकार कर दिया था। उस दिन भी मुझे अपने कमरे में बैठी थी कि मेरी बड़ी भाभी चाय का कप लेकर आई। मैंने शुक्रिया अदा किया, उनसे चाय का कप लिया। भाभी वहीं बैठ गईं और इधर उधर की बातें करने लगी। बिलाखिर भाभी ने वो सवाल किया जिससे मुझे एराज बरतरी आ रही थी। भाभी ने पूछा, क्या तुम्हारे शौहर से कोई अनबन हुई है या कोई बात हो गई है। भाभी का सवाल जायज था और अब सब घर वाले मेरे मुतालिक परेशान थे। ऐसा नहीं था कि मैं उन पर बोझ बन गई थी, हरगिज नहीं, लेकिन ब्याही बहन बेटी जब यूं अचानक आकर मायके बैठ जाए तो फिर सवाल तो बनता है ना। भाभी का सवाल जायज था। मैंने कोशिश की कि भाभी का सवाल टाल दूं, सच्चाई से मुकर जाऊं, लेकिन मेरी आंखों से आंसू छलक पड़े और मैं फूट फूट कर रो दी। भाभी मुझे यूं रोता देखकर घबरा गई और मुझे चुप करवाने लगी, लेकिन मैंने बहुत दिनों से अपने आंसुओं को बहने से रोका हुआ था और आज तो मेरा रोना बंद नहीं हो रहा था। भाभी ने मुझसे मजीद कोई सवाल ना किया और बस मुझे तसल्ली दिलासे देकर चुप करवाने लगी। वो समझ गई थी कि मामला गंभीर है, जब तो मैं इतना रो रही थी। मेरे पास से उठने के बाद भाभी ने भाई को मेरे रोने का बताया। भाई मेरे बहुत हसास थे और मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। इन्होंने बजाय मुझे कटहरे में खड़ा करने के फौरन मेरे शौहर को कॉल की और कहा कि अभी के अभी पहुंच जाए। मेरे शौहर तो ये सुनकर मेरे पैर फुलाए बैठ रहे थे और मेरी बेटी को लेकर मेरे मायके आ गए थे। मुझे पता था कि अब सब खुलकर सामने आ जाएगा। जो बात मैं सालों से छुपाती आ रही थी, अपने शौहर के कारनामों पर पर्दा रखती आ रही थी, अब वो चंद ही लम्हों बाद खुलकर सामने आने वाली थी। मैं खामोश बैठी थी कि कमरा अदालत में भाई भाभी के अलावा अम्मी अब्बू भी, मेरे शौहर और मेरी बेटी मौजूद थे। मेरे भाई ने मेरे शौहर से कहा कि ऐसा क्या हुआ है जो मेरी बहन इतनी देर बर्दाश्ता है और वो अपना घर छोड़कर यहाँ आकर बैठ गई है। भाई ने बहुत तीखे लहजे में मेरे शौहर से सवाल किया था। मैं इस सवाल पर तड़प गई थी कि मेरा शौहर तो बेकसूर है, असल कसूरवार तो मैं हूँ। अगर उस दिन मैं जब अपनी बेटी को कॉलेज से लेने गई थी और कॉलेज के बाहर वो मंजर ना देखती तो शायद आज भी अपने शौहर को ही कसूरवार समझती। मैंने फौरन भाई को कहा कि भाई मेरे शौहर ने कुछ नहीं किया, गलती तो मेरी है, बल्कि गुनाह किया है मैंने। मैंने अपनी वजह से इतने शौहर की नाकदरी की, पूरी जिंदगी उनको कसूरवार समझा, उनको ताने देती रही, लेकिन असल गलती तो मेरी थी। भाई और बाकी सब ये सुनकर हैरानी से मुझे तक रहे थे कि ये क्या कह रही हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ कहती मेरे शौहर ने बोलना शुरू किया कि तब की बात है जब हमारी शादी को पूरे 2 साल हो गए थे और हमारे यहाँ नन्ही परी की आमद की खुशियां आने वाली थी। मैं खुश था, बहुत खुश कि अल्लाह मुझे औलाद से नवाज रहा है, क्योंकि मैं बाप बनने की उम्मीद तब से ठीक 4 साल पहले खो चुका था।
شادی سے 2 سال پہلے مجھے یاد ہے کہ میں آفس کا کام کر کے ایک میٹنگ کے سلسلے میں کہیں بہت ہی جلدی میں جا رہا تھا کہ ایک خاتون میری گاڑی کے سامنے آ رکی۔ میں نے گاڑی کو زور سے بریک لگایا۔ میں اس اچانک بریک کے لیے تیار نہیں تھا، لہٰذا گاڑی عورت کو لگتے لگتے بچی تھی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور گاڑی سے اتر کر اس خاتون کو جھڑکا کہ اگر اس کی جان چلی جاتی تو۔ لیکن اس خاتون نے میری بات سنی انسنی کرتے ہوئے مجھ سے التجا کی کہ اس کی بیٹی ایک بیماری سے تڑپ رہی ہے، میں اس کی مدد کروں۔ میں اس وقت جلدی میں تھا اور کچھ اس حادثے کی وجہ سے غصہ بھی آیا ہوا تھا کہ خواہ کوئی کیس گلے پڑ جاتا۔ میں نے اس عورت سے جان چھڑانا چاہی، لیکن وہ عورت بہت گڑ گڑا رہی تھی، لہٰذا میں نے اس کی ہتھیلی میں چند نوٹ رکھے اور وہاں سے چلا آیا۔ اس دن کے بعد اس واقعے کو گزرے تقریباً بہت دن ہو گئے تھے، لیکن مجھے سکون نہیں تھا۔ میں نے ایک بہترین دوست سے اس کا ذکر کیا تو اس نے کہا کہ اللہ سے دعا کرو، اولاد سب کی ہی بہت پیاری ہوتی ہے۔ میں یہ سن کر بہت ڈر گیا تھا۔ میں نے اللہ سے بہت توبہ کی کہ میں نے دنیاوی کاموں کی وجہ سے انسانیت کی مدد نہیں کی تھی۔ میں اس جگہ واپس گیا، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ اس عورت کی بیٹی گزر چکی تھی۔ مجھے بہت رنج ہوا۔ میں نے اس عورت سے رو کر معافی مانگی کہ مجھے معاف کر دے۔ تب اس عورت نے کہا کہ بیٹا تمہارا قصور نہیں ہے، میری بیٹی اور میری بیٹی جیسی ہزاروں لڑکیاں جب اپنی عزت گنوا بیٹھتی ہیں تو جو عبرت کی موت مرتی ہیں۔ تم اگر کچھ کر سکتے ہو تو اتنا کرو کہ ان لڑکیوں کو اس دلدل سے نکال لو جو محبت کی بھوک، غربت کی بھوک یا جسم کی بھوک مٹانے کے لیے غیر کے ساتھ چل پڑتی ہیں۔ اس عورت نے بتایا کہ اس بستی میں بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو بے بس ہیں، مجبور ہیں اور جو اپنی عزت کا سودا کرنے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ میں نے اس عورت کی بات سن کر تبھی فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ان لڑکیوں کو اس دلدل سے ضرور نکال لوں گا۔ میری ایک کولیگ اور میرا پولیس انسپیکٹر دوست بھی اس مشن میں شامل تھے۔ بس تب سے لے کر اب تک کالج، اسکولوں، محلوں، بستیوں میں جب بھی ایسا کیس ہوتا تو لڑکیاں مجھ سے رابطہ کرتی اور میں ان کی مدد کر دیتا ہوں۔ جب تک اماں ابا بھائی بہنوں کے ساتھ رہتا تھا تو شاید میری بیگم کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوا تھا، لیکن جب الگ ہوئے تو میری بات سنے بغیر اس نے کچھ کال سن کر اور کچھ میسیجز پڑھ کر یہی اخذ کر لیا کہ میرا بہت سی لڑکیوں کے ساتھ چکر ہے اور میں ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلتا ہوں۔ میں نے ہر ممکن کوشش کی صفائی دینے کی، اسے سمجھانے کی۔ شروع میں تو یہ سوچ کر ٹالتا رہا کہ خواہ وہ پریشان ہوگی، لیکن اس کے مزاج میں شک بیٹھ چکا تھا۔ شادی کے 3 سال بعد سے لے کر اب تک یعنی 18 سال میری بیوی مجھ سے دور رہی ہے، نفرت کرتی رہی ہے، بدگمان رہی ہے اور مجھے بس یہی امید تھی کہ ایک دن وہ سب سمجھ جائے گی۔ میری بیٹی جس کالج میں پڑھتی ہے وہاں بہت سی لڑکیاں ایسے مسائل کا شکار ہیں۔ شروع میں تو میں نے اپنی بیٹی کو روکا تھا اس کالج میں پڑھنے سے، لیکن جب میری بیٹی کو میرا سچ پتا چلا تو اس نے میرا ساتھ دینے کی ضد کی۔ میں اس کالج میں داخلہ لے لیا اور اس دن وہ ہماری بیٹی کو کالج لینے گئی تو میں اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑا ایک لڑکی کی مدد کر رہا تھا اور میری بیٹی مجھ سے کہہ رہی تھی کہ بابا کاش ماما آپ کو سمجھ پاتی کہ آپ کتنے نیک دل اور اچھے انسان ہیں، آپ نے کبھی ماما سے بے وفائی نہیں کی، آپ تو آج بھی ان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، کاش ماما سمجھ جائیں۔ بظاہر تو ہم نے اپنی بیٹی کو اپنے تلخ رویوں اور اختلافات سے دور رکھا تھا، لیکن ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے وہ آخر کب تک بے خبر رہ سکتی تھی؟ میری بیوی نے جب اپنی بیٹی کی الفاظ سنے تو شرمندہ اور دکھ کے مارے یہاں چلی آئی کہ وہ ہم دونوں باپ بیٹی کا سامنا نہیں کر سکتی تھی۔ لیکن میں اپنی بیوی کا شکر گزار ہوں کہ اس نے ہمیشہ آپ سب کے سامنے میرا پردہ رکھا۔ میرے شوہر ابھی آگے کچھ کہہ رہے تھے کہ میں ان کے قدموں میں گر پڑی اور ان سے معافی مانگی۔ میرے شوہر نے بے اختیار مجھے اٹھایا اور گلے لگا لیا۔ یوں ہمارے بیچ 18 سال سے موجود دیوار اس دن محبت سے ٹوٹ گئی۔